बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू करती हूँ अल्लाह पाक के बाबरकत नाम से जो बहुत बड़ा मेरे बाना है करम वाला। अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप? उम्मीद करती हूँ कि मेरे बहन भाई अल्लाह के फजल करम से हर हरित के साथ होंगे, खुशबाश होंगे, ठीक ठाक होंगे। अल्लाह पाक आपको हमेशा खुश रखे, आमीन। और कल मैंने वीडियो देखी है, पहले तो मैंने अहमदीन की वीडियो देखी है, लेकिन सबसे पहले मैंने उनकी कम्युनिटी पे एक पोस्ट पढ़ी है और उस पोस्ट को पढ़कर मैंने सोचा कि मैंने ये वीडियो लाजमी बनानी है। वीडियो तो मैंने कल ही अपलोड कर देनी थी, लेकिन ऑलरेडी मैं 3 वीडियोस अपलोड कर चुकी थी। इसी वजह से ये मैंने सोचा था कि मैं सुबह करूँगी, क्या मैंने अपने दूसरे चैनल पे करने वाली थी, लेकिन फिर मुझे टाइम नहीं मिला। तो मैंने सोचा कि सुबह इंशाल्लाह पहले मैं वीडियो अपलोड करूँगी, उसका एक एक जोड़ में लोगों के सामने भी निकाब करूँगी, तब भी बाद में और काम होंगे। तो आज मैं यही बातें आप लोगों के साथ शेयर करने वाली हूँ इंशाल्लाह। और आप लोगों से मेरी रिक्वेस्ट है कि वीडियो को स्किप बिल्कुल नहीं करना है, क्योंकि बातें बहुत अहम हैं। और आप लोगों से सपोर्ट की मेरी रिक्वेस्ट है कि मेरी वीडियो को लाइक शेयर करें। चैनल को अभी तक अगर सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से चैनल को भी सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन को ऑल पे प्रेस कर दें कि आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन फ़ौरन आपको मिले। तो सबसे पहले मैं रुबीना सिस्टर को ये बात कहना चाहती हूँ कि रुबीना सिस्टर, हम आपके हक़ में वीडियो बना रही हैं। हम लोगों को अकायद का कोई पता नहीं है, ये आप दोनों जानते हैं या अल्लाह पाक जानते हैं। हम लोग उधर नहीं थे, ना ही हमें इस बात का पता था कि आप लोगों के दरमियान क्या बात हुई है, क्या नहीं हुई है। कल आप उसी के साथ उठती बैठती थी, खाती पीती थी, सारा कुछ आप लोग करते थे, लेकिन मैं कहती हूँ कि मुंह बोले रिश्ते की कोई हैसियत नहीं होती। इस्लाम ने जो सबसे बात नापसंद फरमाई है वो मुंह बोला बहन भाई। ये कोई भी रिश्ता जो मुंह बोला होता है उसकी कोई भी इस्लाम में हैसियत नहीं है। आप एक औरत हो, आप एक माँ हो, आप एक बीवी हो, बहन हो, बेटी हो, आपको थोड़ा सा भी अपना ख्याल नहीं रहा कि उन लोगों की वो बारात की बारात बांध कर आप लोगों के घर आते हैं और वो अजहर वो पता नहीं क्या क्या आप लोगों के घर में आकर रहती थी। आपके हस्बैंड फिर अच्छे हैं जिन्होंने कुछ बात ऐसी नहीं की। उन्होंने ये नहीं कहा कि मेरी बीवी से क्यों आके मिलती हो। आप लोगों की सारी वीडियोस मैंने देखी हैं, जो भी आप लोग कर रहे थे वीडियो में, जैसी भी वीडियोस बना रहे थे। अब वो वक्त गुजर चुका है और दोहराने का कोई फ़ायदा नहीं है। लेकिन मैं आपको एज ए सिस्टर ये कहती हूँ, आप मुझसे बड़ी हैं, बहुत बड़ी हैं, लेकिन मैं फिर भी आप लोग को सिस्टर बोलती हूँ। तो सिस्टर, आपको ये जो बात हुई है ना, ये बहुत ही बड़ी हुई है, क्योंकि हर इंसान की सेल्फ रिस्पेक्ट होती है। हर इंसान अपने घर से खाता है और अल्लाह पाक का दिया हुआ खाता है, किसी के छीन के नहीं खाता। अब आप देखें कि क्या बात हुई है, ये ड्रामा था, हकीकत थी, आप जाने, आपका खुदा जाने। लेकिन हम लोग इस बात पे यकीन करने पर मजबूर हो गए। वो बात आपने अपने बच्चों की कसम उठाई। तो जैसे अपने बच्चे होते हैं ना, वैसे दूसरे के बच्चे होते हैं। मैं समझती हूँ कि कोई माँ बिना किसी की वजह के अपने बच्चों की कसम नहीं उठा सकती। हम देखें, अगर कोई बात हो जाए तो हम कहते हैं कि बच्चों की कसम नहीं खानी। हमने बच्चे जो है ना वो लाखों करोड़ों दो भी ना तब भी नहीं मिलते। और अल्लाह पाक की ख़ास रहमत और फजल होता है हम पे कि अल्लाह पाक हमें औलाद जैसी नियामत से फैज़ याब करता है। तो आपने जो की है कसम, जो ली है कसम, आपने इसी पे कायम रहना है। आपने नेक्स्ट इनके साथ कोई वीडियोज़ नहीं बनानी है। चैनल जाता है तो जाए, चैनल की औलाद के सामने कोई वैल्यू नहीं है। आप एक क्या, आप दो दो छोड़ चैनल बना सकती हैं, उस चैनल को आप लोग छोड़ें, अगर नहीं तो नहीं सही। लेकिन जो इज़्ज़त है ना वो एक बार चली जाए सिस्टर, दोबारा नहीं मिलती है। तो मैं आप लोग से यही रिक्वेस्ट करती हूँ कि उन ड्रामेबाज लोगों के ड्रामा में नहीं आना। आपने हमेशा उनका साथ दिया। सोनू सिस्टर ने एक एक बात सच्ची की थी कल वीडियो में। उन्होंने कहा था कि आप लोग जैसे उन लोगों के खिलाफ कोई रिएक्शन वाला वीडियो बनाता था, वो इतने गाली गलौज पे उतराता था अहमदीन, और जो उसके हमायती थे वो उसका साथ देते थे। ये नहीं देखते थे कि हम देखें कि बात क्या है, असल बात क्या है, हुआ क्या है। लेकिन आप लोगों ने हमेशा उसका साथ दिया। आप लोगों ने उसके ड्रामे में अहम किरदार अदा किया। जैसे उसने कहा था मैं शादी कर रहा हूँ, लेकिन वो शादी उसने नहीं की थी, वो सारा का सारा ड्रामा था, वो व्यूज़ के लिए था। और ये सारा पैसा हराम का पैसा है। आप लोगों ने तो इस दुनिया के लिए पैसा लेना है ना, अगले जहान के लिए आपने अपने अमाल करने, ठीक करने, अपने आप को ठीक करना है। अल्लाह पाक से मुलाकात के लिए इंसान को हर वक्त तैयार रहना चाहिए और अपना दिल साफ़ रखना चाहिए, अपनी नीयतें, अपनी अमाल साफ़ रखने चाहिए। लेकिन हम मुसलमान बहन भाई क्या कर रहे हैं, हम इधर के लिए, हिर्स के लिए, इधर के लालच के लिए हमने अगला जहान को बुला दिया, अल्लाह पाक को बुला दिया हमने, नौज़ुबिल्लाह। तो कल जो इसने कम्युनिटी लगाई थी, उसने कहा था अल्हम्दुलिल्लाह।
اور آپ بہن بھائی مجھے کمنٹ سیکشن میں یہ بات بتا سکتے ہیں کہ الحمدللہ جب کوئی خوشی ملتی ہے تب بات ہوتی ہے الحمدللہ کی، یا تو صبا نے یہ جو روبینہ کا پتہ صاف کی ہے اس وجہ سے اس نے یہ پوسٹ لگائی الحمدللہ، لیکن موبائل اس کے ہسبینڈ کے پاس ہوتا ہے، ان کے چینل کیا باقی لوگوں کے کافی لوگوں کے چینل بھی احمد دین کے پاس ہیں، اور پھر احمد دین نے اپنے ڈرامے کو یہ سکسیسفل کرنے کے لیے الحمدللہ لکھا، لیکن اس کا ڈرامہ بری طرح فلاپ ہو چکا ہے۔ ایک تو اس نے رو رو کر جیسے میراسیوں کی طرح ایک فرق رہ گیا تھا گلے میں ڈول ڈالا، تو اس نے جو کی جو ایکٹ کیا جو وہ رویا، جیسے جیسے اس نے ایکٹنگ کی، جیسے جیسے اس نے اپنی بیوی کو ذلیل کیا، چاہے وہ ڈرامہ کر رہا تھا لیکن لوگوں کے سامنے وہ حقیقت بن کے آ رہا تھا۔ تو یہ بات بہت ہی بری ہے کہ آپ لوگ مسلمان مرد اور عورت اتنے ذلیل ہو، اتنے گر چکے ہو پیسے کے لیے کہ آپ لوگ آج گندی حرکتیں کر رہے ہو۔ تو میں تو یہی کہنا چاہوں گی کہ احمد دین اگر خدا نہ واسطہ آج تم نے جھوٹ بولا کہ تمہارے گھر سے چوری ہو گیا، کل اللہ نہ کرے تمہارا سارا گھر کا صفایا ہو جائے، پھر تم حقیقت لوگوں کے سامنے بتاؤ گے بھی نہ، رکھو گے بھی نہ، تب بھی لوگ یقین نہیں کریں گے۔ وہ بات ہو جاتی ہے چراوے والی، اس نے کہا شیر آیا، جب حقیقت میں شیر آ گیا اس کی ساری بیڑیں کو کھا چکا تو وہ سر پکڑ کے رہ گیا، کیونکہ لوگوں نے یقین نہیں کیا۔ اگر لوگ یقین کرتے تو اس بات کا اس پہ یقین کرتے تو لوگ آ جاتے اور اس کی بیڑوں کو بچا لیتے، لیکن نہیں ہوا کیونکہ وہ جھوٹا انسان تھا۔ اور تمہاری جھوٹ کا کب تک لوگ یقین کریں؟ جو تمہاری جھوٹ کا یقین کرتے ہیں وہ بھی تمہارے جیسے لوگ ہیں، وہ بھی تمہاری کیٹیگری کے لوگ ہیں جو تم پہ یقین کرتے ہیں۔ تم ایک نمبر کے جھوٹے، ایک نمبر کے فراڈی انسان ہو، اسی وجہ سے تمہاری شکل پہ 12 بجے ہوئے، تمہاری بیوی کی شکل پہ 12 بجے ہوئے، تمہاری امی اور ابو بھی عمرہ کر کے آپ لوگوں کے ساتھ ہی آئے نا۔ اپنے ابو کا چہرہ دیکھو ماشاءاللہ سے کتنا پر نور ہے، لیکن وہ بھی آخر آپ انہی کا خون ہو، ان میں بھی کوئی بات ایسی ہوگی، میں ماں باپ کے لیے کوئی بھی لفظ یوز نہیں کرنا چاہتی، لیکن کچھ ایسی بات ہوگی تو ایسی اولاد پیدا ہوئی ہے۔ کل میں نے اسلم بھائی کی ویڈیو دیکھی، سب نے کہا تھا کہ اسلم بھائی کی ویڈیو دیکھو، اسلم بھائی سچ بولتے ہیں، اللہ معاف کرے استغفر اللہ، لیکن اسلم بھائی کی گفتگو میں کوئی ربط نہیں تھا، ان کی گفتگو کوئی معنی بھی نہیں رکھتی تھی، جو بھی باتیں کر رہے تھے کبھی مشرق کی طرف چلے جاتے، کبھی مغرب کی طرف چلے جاتے، کوئی باتوں سے ان کی باتوں سے مجھے کوئی بھی کارآمد بات نہیں لگی، کوئی بھی مفید بات نہیں لگی کہ ان کو سمجھا جائے اور یہ بولا جائے کہ یہ بندہ کچھ عقل مند ہے، لیکن آخر وہ احمد دین کا بھائی ہے، کوئی اس نے خاص بات نہیں کی۔ وہ کہہ رہا تھا میں نے چوری کے لیے منع کیا، میں منع ان کو کرتا تھا چوری نہ کرو، اس کی بات سے تو میں یہی پوائنٹ کر سکی ہوں نا نوٹ کہ وہ چوری کے لیے منع کرتا تھا، یہ سارا خاندان چور تھا، یہ سارا خاندان چوری کرتا تھا۔ تو میں تو وہی اسلم بھائی کی باتوں سے مجھے یہی لگا ہے کہ وہ منع کرتا تھا اور ان لوگوں نے چوری کا ڈرامہ بنایا۔ جلدی میں رسید میں ڈیٹ بھی لکھی نہیں گئی، جو چین لی گئی تھی وہ سعودیہ میں لی گئی تھی، اس نے کہا تھا کہ میں صبا کے لیے چین لینے جا رہا ہوں، وہ صبا نے کہا کہ مجھے چین لے کے دو، اور جو رسید بنائی گئی تھی وہ رحیم یار خان کی پاکستان کی رسید بنی گئی تھی۔ اس بات کو لے کر ہمیں یہ پتہ چلا ہے کہ سارا کا سارا جھوٹا بندہ ہے وہ، اور وہ جھوٹ بول رہا ہے، کوئی حقیقت میں اس کی چوری نہیں ہے، نہ ہی پیسے کی چوری ہو، یا سارا کا سارا ڈرامہ ہے۔ فی الحال ہم روبینہ سسٹرز کو کچھ نہیں کہہ سکتے کیونکہ ہم باندھ گئے اس کی بچوں کی قسم سے، اور ہم یقین کرنے پر مجبور ہو گئے اس کلمہ پاک پہ جو روبینہ نے پڑھ کے اور اس کے ہسبینڈ نے پڑھ کے ویڈیو میں بولا ہے، لیکن چوری نہیں ہوئی، سونا کہیں نہیں گیا، سونا تھا ہی نہیں، اگر تھا بھی تو چوری نہیں ہوئی سونے کی، سارا کا سارا ڈرامہ ہے، اور بری طرح ڈرامہ احمد دین کا فلاپ ہو چکا ہے۔ میں سب سے ریکویسٹ کرتی ہوں کہ احمد دین کی باتوں پہ یقین نہیں کیا جائے اور ان لوگوں کے ولاگز دیکھنے بند کر دو، تب ان کی عقل ٹھکانے آئے گی۔ تو آج یہی باتیں آپ لوگوں کے ساتھ ڈسکس کرنی تھی، ملتے ہیں انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے مجھے دیجیے اجازت، اللہ حافظ۔